बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहमो करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। तो मेरे प्यारे दोस्तों, नाज़रीनों, आपको एक ऐसे वाक़े के बारे में हम बताएंगे जो बहुत सी रिवायतों में बयान किया गया है। लेकिन तो पहले भी दोस्तों आपको हम बता दें, ये वाक़या सूरा कैफ का है। वो सूरा नाजिल कैसे हुआ और उनका वाक़या क्या था मेरे प्यारे दोस्तों। तो दोस्तों, बहुत सारे यहूदी उस ज़माने में यहूदी और मुशरिकीन बड़े होया करते थे जो इस्लाम को बड़ा नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते थे। तो उन्होंने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 3 सवाल किए, जिनमें से एक सवाल और उसका जवाब हम आपको बताएंगे। उनका सवाल था कि वो जवान जिन्होंने जालिम बादशाह से डरकर एक गार में पनाह ली थी, उनकी दास्तान क्या है, बयान करें। ये एक सवाल था मेरे प्यारे दोस्तों जो यहूदी और मुशरिकीन मेरे नबी करीम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास 3 सवाल लेके आए थे, जिसमें से हम एक को आपको बताएंगे फिलहाल। तो असहाब कैफ की कहानी कैसे शुरू हुई, तो मेरे दोस्तों से गुजारिश करना चाहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर जरूर कर दिया करो और दीन की बातें जरूर सुने। तो दकियानूस ने अपने जुल्म व सितम और फौजी ताकत के बलबूते पर बहुत बड़ी सल्तनत हासिल की थी। अब दकियानूस एक जालिम बादशाह था, बहुत ही खतरनाक बादशाह था, जो अपनी ताकत से वहाँ के लोगों को दोस्तों बड़ा ही परेशान किया करता था। तो मेरे दोस्तों, और फिर अपने लिए बहुत ही आलीशान महल बनवाया, गुरूर व तकब्बुर के साथ तख्त पर बैठा। अपने लिए कुछ वजीर और कुछ मुहाफिज मुंतखब किए और फिर हुकूमत करने लगा। आपको पता है बादशाह कैसे हुकूमत करते थे मेरे दोस्तों, आपने देखा होगा। कुछ अरसे बाद खुदाई का दावा करने लगा और अपने दरबार वालों से और दूसरे तमाम लोगों से कहा, सिर्फ मेरी अताअत और इबादत करे और जो भी मेरे हुक्म के मुखालिफ करे चलेगा उसको सख्त सजा दूंगा या मरवा दूंगा। उसी तरह कुछ साल गुजरे, यहाँ तक कि एक दिन जब वो गरूर तकब्बुर में मस्त अपने तख्त पर बैठा हुआ था, एक आदमी तेजी से दौड़ा हुआ आया और खबर दी, बादशाह सलामत, अपनी खबर मिली है, अभी खबर मिली है कि एक लश्कर तेजी से हमारी तरफ हमला करने के लिए बढ़ रहा है और सरहद पार कर चुका है। ये खबर सुनते ही दकियानूस बादशाह के चेहरे पर हवाइयाँ उड़ने लगी और डर के मारे उसका चेहरा पीला पड़ गया और खौफजदा हो गया। ये देख कर उसका वजीर और दरबार वाले भी ताज्जुब में पड़ गए कि अभी तो उसको खुदाई का दावा था, अब क्या हो गया, ये कैसे डर गया, कैसे गमजदा हो गया। इसका एक वजीर सोचने लगा, दकियानूस खुदा होने का दावा करता है तो लोगों से कहता है कि तमाम चीज़ें मेरी कब्जे में हैं, लेकिन वो खुद भी दूसरे लोगों की तरह एक आम आदमी है। क्योंकि ये बात सही, खुदा होने का दावा करता है, लेकिन क्योंकि वो भी खाने और पानी का मोहताज है, कभी खुश होता है और कभी डरता है, कभी जागता है और कभी सो जाता है। ये सब काम तो खुदा के नहीं हो सकते जो उसका वजीर सो सका, और ये खुदा की सफात नहीं हो सकी थी। कुछ दिन बाद उसके दूसरे दोस्त उससे मिलने आए, उसके घर आए, यानी कि जो वजीर था, और दकियानूस के खुदा होने के सिलसिले में बातें होने लगी। उसने अपने दोस्तों से कहा, दोस्तों, बहुत दिनों से मैं अपने अंदर एक तब्दीली महसूस कर रहा हूँ, जैसा मेरा बेदार ज़मीर मुझसे बातें कर रहा हो या मेरी फितरत मुझे नूर और रोशनी की तरफ ले जा रही हो। उस हालत में मेरे ऊपर इतना असर क्या है कि कुछ खाया जाता है ना पिया जाता है और ना ही नींद आती है। आखिर ये क्या हो गया है, तो हमें भी बताओ। दोस्तों, जब मैं आसमान की तरफ देखता हूँ और उस कायनात की वसाअत और अजमत के बारे में गौर फिक्र करता हूँ,
کہ ان چاند سورج اور ستاروں کو کس نے پیدا کیا ہے، لیکن یہ دقیانوس اپنے کو بولتا ہے کہ میں خدا ہونے کا دعویٰ کرتا ہوں، نعوذ باللہ۔ جب میں زمین اور دوسری مخلوقات کے بارے میں غور فکر کرتا ہوں، یہ اپنے دوستوں سے بتا رہا ہے وزیر، تو سوچتا ہوں یہ سب کیسے پیدا ہوئے ہیں، یہ پہاڑ، صحرا، ہریالی، دریا اور مختلف قسم کے جانور کس نے بنائے، خود یہ انسان کیسے پیدا ہوتا ہے اور پھر کیسے بڑا ہوتا ہے، خود ہم کو کس نے پیدا کیا ہے، پھر تم کس نتیجے پر پہنچے؟ اس کے دوست نے شوق سے پوچھا۔ تو میرے دوستو، اس نتیجے پر پہنچا ہوں کہ دقیانوس ایک کمزور اور ناتوان مخلوق ہے، وہ صرف خدائی کا دعویٰ کرتا ہے، ورنہ حقیقی خدا وہ ہے جو حکیم، عالم اور اس پوری کائنات کو پیدا کرنے والا ہے۔ سبحان اللہ۔ اس کے دوستوں نے بھی اس کی باتوں پر غور کیا اور پھر سب نے اس کی تائید کی۔ تب انہوں نے طے کیا کہ دقیانوس کے شر سے بچنے کے لیے ہمیں اس شہر نکلنا ہوگا، اور آخر کار پورے ارادے کے ساتھ شہر باہر چلے جانے کی کوشش کرنے لگی تو چل دیے۔ راستے میں ان کو ایک چرواہا ملا۔ انہوں نے کچھ دیر اس سے بات آرام کیا اور اسے بھی بتایا سب کچھ ماجرا کیا ہے۔ پھر جب وہ چلنے لگا تو وہ بھی ان کے ساتھ ہو لیا۔ جو یہ چرواہا ان کو ملے تھا کتے کے ساتھ، تو چرواہے کے پیچھے اس کا کتا بھی آ گیا۔ انہوں نے کہا، اس کتے کو اپنے ساتھ کیوں لا رہے ہو؟ وہ ہمارے لیے خطرہ پیدا کر سکتا ہے اور اس کے ذریعے سے دشمن ہم سے باخبر ہو سکتا ہے۔ انہوں نے بہت کوشش کی کہ کسی طرح کتے کو بھگائیں، لیکن کامیاب نہ ہو سکے۔ پھر چرواہے نے کہا، آنے دو، ہو سکتا ہے کہ ہماری حفاظت کرے۔ وہ مجھ سے مانوس ہے اور میں اس خاموش کر سکتا ہوں۔ صحراؤں اور پہاڑوں سے گزرتے ہوئے وہ ایک غار کے پاس پہنچے اور سوچا اس میں ذرا چل کر آرام کیا جائے۔ سب لوگ آرام کرنے اور اپنی تھکاوٹ دور کرنے کے لیے لیٹ گئے اور کتا بھی غار کے کنارے سو گیا۔ میرے پیارے دوستو، یہ غار اتنا بڑا تھا اور اس کا دروازہ اس طرح کا تھا کہ جب سورج طلوع ہو جاتا تھا تو اس کی کرنیں سیدھی اس غار میں پڑتی تھیں، اور جب غروب ہو جاتا تھا تب بھی ایک بار اس میں چمکتا تھا۔ یہ با ایمان اور نیک جوان سالوں تک اسی طرح سوتے رہے۔ جب بیدار ہوئے، دوبارہ زندہ ہوئے، کہنے کا مطلب یہ ہے جب سو کے یہ دوبارہ زندہ ہوئے تو سورج ڈوب رہا تھا، لہٰذا یہ سوچ رہے تھے کہ ہم فقط ایک دن سوئے ہیں۔ ان کی سوچ بھی کچھ عجیب سی۔ پھر ایک دوسرے سے پوچھنے لگے، ہم کتنا سوئے ہیں؟ صرف ایک دن، بلکہ اس سے بھی کم۔ وہ بھوکے تھے اور انہیں کھانے کی ضرورت تھی، لہٰذا یہ پایا کہ ان میں سے ایک شخص باہر چلا گیا، کچھ کھانے پینے کے لیے چلا گیا۔ تو وہاں کے لوگ نے جب پیسے نکالے اس زمانے کے، تو وہاں کے لوگ بولے کہ یہ کیا تجھے کوئی خزانہ مل گیا ہے؟ تمہیں کیا ہے؟ یہ کہاں سے پیسہ اتنا لائے ہو؟ سچ بتاؤ۔ تو انہوں نے بولا، نہیں، میں اسی شہر کا ہوں اور یہ میرے پیسے ہیں۔ تو جو وہاں کے لوگ بولے، تم جھوٹ بول رہے ہو، تمہیں ضرور کوئی خزانہ مل گیا۔ ایک بھیڑ اکٹھی ہو گئی اور خبر جنگل کی طرح آگ تک پہنچ گئی۔ تو میرے دوستو، وہاں کا جو بادشاہ تھا اس زمانے کا، اس کے بادشاہ تک بھی یہ خبر پہنچ گئی۔ تو دوستو، یہ سب کچھ جب ہو گیا تو آخر آپ لوگ میری بات کیوں نہیں مان رہے ہیں؟ تو اسی شہر کا رہنے والا ہوں۔ تو دوستو، جب بادشاہ تک یہ پہنچ گئی، بادشاہ سلامت، یہ سب وہ با ایمان جوان تھے جو ظالم بادشاہ جو اپنے دادا کے اس گھر کا مالک تھا اس میں لے گئے۔ تو انہوں نے بتایا کہ یہ ایسے بات ہے، یہ ہاں میرا ہی دادا کا نام ہے۔ تو دوستو، وہاں وہ بادشاہ جب اس گفا میں گیا، وہ اس جوان نے بولا کہ آپ یہیں رکو باہر، میں دیکھتا ہوں، نہیں تو وہ ڈر جائیں گے۔ تو وہ بادشاہ، وہ نوجوان اندر گیا، تو وہاں جا کے انہوں نے بولا اور باتیں کی۔ نہیں دوستو، انہوں نے کیا کہا، بلکہ ہم لوگ 309 سال تک سوئے ہوئے ہیں،
दकियानूस बहुत सालों पहले मर चुका है और उसके बाद खुदा ने एक पैगंबर भेजा है जिसका नाम ईसा इब्न मरियम है। खुदा के करम से दोस्तों ये वहीं पे फिर से मर गए और बादशाह ने वो जो इलाका था वो इबादत गाह बना डाला। तो मेरे प्यारे भाइयों, आओ सब खुदा से दुआ करते हैं कि दोबारा हमको उसकी तरह अपनी बारगाह में बुला ले। उन्होंने दुआ की, खुदा ने उनकी दुआ कबूल कर ली और फिर वो फिर से हमेशा के लिए सो गए। जब बहुत देर हो गई और बादशाह बाहर ना निकले तो बादशाह और उसके सिपाही उसके अंदर आए, देखा कि सब के सब उस दुनिया से जा चुके हैं। बादशाह ने हुक्म दिया उस गार को एक इबादत गाह की शक्ल दी जाए ताकि कयामत तक के लिए ये यादगार रहे। ये वाक़या इस बात का सबब बना कि जो लोग कयामत और दोबारा जिंदा होने के इनकार करते हैं वो लोग भी मान गए और उन्हें यकीन हो गया कि यकीनन जिस खुदा ने पैदा किया वो मौत दे